वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भारत को मुज़ाकरात की नई पेशकश करते हुए कहा है कि अगर भारतीय हुकूमत मकबूजा कश्मीर की पुरानी हैसियत बहाल करने का रोड मैप ही दे दे तो हमें कबूल होगा। अयाज मीर साहब, क्या कहेंगे आप, वज़ीर-ए-आज़म की ये नई पेशकश कितनी कारगर साबित हो सकती है? क्या भारत 5 अगस्त के इक़दाम को वापस लेने के लिए कोई रोड मैप दे सकता है? देखिए, जब हम ऐसे गुफ्तगू करते हैं तो उससे ये तासुर मिलता है कि ये बड़ा सोच समझ के एक प्रपोजल जो है पाकिस्तान की तरफ से आया है जिसका इजहार प्राइम मिनिस्टर ने किया। ऐसी बात नहीं है। वो एक इंटरव्यू था रॉयटर्स को और उसमें ये एक सवाल पूछा गया और उन्होंने कैजुअल उसका आंसर दिया। वो एक किस्म का थ्रो अवे आंसर था और कोई भी पाकिस्तानी आप किससे पूछें, आप कुरैशी साहब से पूछ लें, फॉरेन मिनिस्टर से, प्राइम मिनिस्टर से, सदर से, वो यही कहेगा जब तक इंडिया ये नहीं करेगा तो हम नहीं करेंगे, और वो है। ठीक है, तो हम देख तो रहे हैं कि बैकडोर डिप्लोमेसी के जरिए DGMOs का राब्ता हुआ था जिसके बाद सीज फायर माहदे पर काफी हद तक अमल हो रहा है। सलमान साहब, तो ये बैकडोर डिप्लोमेसी का अमल फ्रंट डोर तक आ पाएगा, लगता है आपको ऐसा? देखें, एक एस्पेक्ट की बात तो अयाज साहब ने की है और ये बात दुरुस्त है कि जब आप प्राइम मिनिस्टर से, किसी भी प्राइम मिनिस्टर से पूछेंगे तो वो यही बात कहेगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर वो ये बात कहते हैं कि हम मशरूत मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, तो मुज़ाकरात की बात हमेशा वो करता है जिसका कोई सियासी केस होता है। बात ये कि कश्मीर का इशू जो है एक आलमी इशू है और ख़ुद UN के अंदर इंडियन लीडरशिप ने जाके उन रेजोल्यूशंस की तायद और हमायत की थी और उस पर मैं समझता हूँ कि इंडिया का कोई केस नहीं है। अलबत्ता प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसी हफ्ते के अंदर तीन दफ़ा इसी इशू पे बात की है। लास्ट संडे उनका ये कहना था कि 5 अगस्त के इक़दाम की वापसी तक इंडिया से मुज़ाकरात कश्मीरियों के खून से गद्दारी होगी। फिर उन्होंने ये बात कही कि जी 5 अगस्त के इक़दाम की वापसी तक मुज़ाकरात का सवाल ही पैदा नहीं होता। अब उन्होंने जो राइटर को इंटरव्यू दिया है उसमें उन्होंने कहा है कि जी 5 अगस्त के इक़दाम के रोड मैप दे। मेरा ख्याल है कि हम इसमें उलझे बगैर कि जी 5 अगस्त के इक़दाम की वापसी ही इशू नहीं है, इशू बुनियादी तौर पे हक़ खुदरादियत है जिसकी एक मैं समझता हूँ पाकिस्तान का एक अखलाकी, सियासी और आलमी केस है। और जब से इन्होंने ये 5 अगस्त के इक़दाम किए हैं पाकिस्तान के केस को सुना गया है। अच्छा। इस पे सलामती कौंसिल के अंदर बात हुई है, वहाँ पर इंसानी हकूक़ की बदतरीन खिलाफ वर्जियों पे तशवीश जाहिर की है। चीन के कहने पे वहाँ पर इजलास हुए हैं और दुनिया के अंदर बड़े बड़े इससे बड़े बड़े इशूज़ मुख्तलिफ ममालिक ने बैठ के तय किए हैं। आज जो कुछ अयाज साहब का ये कहना है कि जी वहाँ पर कोई कूल डाउन हो रहा है, मेरा नहीं ख्याल ऐसे हो रहा है। आप एवरेज निकाल रहे हैं कि एवरेज कि आप हर दिन के अंदर 2 नौजवानों की टारगेट किलिंग हो रही है कि कभी 3 होता है, कभी 5 होते हैं, कभी 1 होता है। तो वो अपना काम कर रहे हैं इसलिए कि उन्होंने माफ करना, मैंने नहीं कहा कि कूल डाउन हो रहा है, मैंने कहा कूल डाउन होना चाहिए। ठीक है, प्लीज देखिए, बात है कि वहाँ की जो मैं भी वो लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ, वहाँ के ज़मीनी हक़ाइक़ यही है कि 8 लाख फौज वहाँ पर जो कुछ कर रही है कि ये जो लॉकडाउन दुनिया के अंदर आया है, ये सबसे पहले लॉकडाउन का लफ्ज़ हमने कश्मीर के अंदर देखा था। वहाँ पर उन्होंने क़यामत सुग़रा बर्पा की हुई थी, वहाँ पर उनका जीना अजीरन बनाया हुआ था। लेकिन इस 8 लाख फौज को वहाँ पर मुसल्लत करने के बावजूद क्या कश्मीरियों ने उस तसल्लुत को कबूल कर लिया? आज भी वो भारत से निजात के लिए सरगर्मी अमल है और किसी कश्मीरी से ये तोको कर लिया कि वो भारत का तसल्लुत कबूल कर लेगा, ऐसी बात नहीं है। वो खेल लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने हर फोरम पर मुकदमा लड़ा। डॉक्टर साहब, आपको लगता है कि हम आलमी ताकतों को जगाने में कामयाब रहे हैं? बैनुल-अक़वामी ताकतें पाक भारत ताल्लुकात की बेहतरी चाह रही हैं? अब देखिए, बेहतरी चाहते हैं बालमी ताकतें उस हद तक कि इनकी आपस में जंग ना हो। उस हद तक तो आलमी ताकतें इंटरेस्टेड हैं, इससे आगे कोई आलमी ताकत इंटरेस्टेड नहीं है। अच्छा। ना कश्मीर को हल कराने में इंटरेस्टेड है, ना इंडिया पाकिस्तान की नॉर्मलाइजेशन है। बस जंग ना हो इनकी, क्योंकि ये दोनों न्यूक्लियर पावर्स हैं, बस ये है। देखिए, जो इमरान साहब ने जो तजवीज़ दी है वज़ीर-ए-आज़म साहब ने, इसको आप फॉर्मल प्रपोजल नहीं कह सकते, ये आइडियाज़ फ्लोट किए गए हैं। अच्छा। और डिप्लोमेसी में अक्सर ये होता है
کہ آپ پہلے آئیڈیاز فلوٹ کرتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ دوسری سائڈ کا ریئیکشن کیا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ ایک فارمل پرپوزل دیتے ہیں۔ موجودہ کانٹیکسٹ میں جو انڈیا میں اس وقت صورتحال ہے، فی الحال میرے نزدیک کوئی بامعنی ڈائیلاگ شروع نہیں ہو سکتا۔ ایک بیک چینل کو ڈپلومیسی ہو گئی، کچھ دو چار چیزیں آگے پیچھے ہو گئی، لیکن ایک بامعنی ڈائیلاگ نہیں ہو سکتا۔ اس کی وجوہات ہیں، پہلے تو یہ ہے کہ انڈیا کی مودی حکومت اس وقت بہت مشکلات کا شکار ہے کورونا کی وجہ سے، بالکل اس میں آپ تفصیل آپ کو معلوم ہے۔ سیکنڈ، اس کی جو وجہ ہمیں نظر آتی ہے، کورونا کی وجہ سے اقتصادیات میں کافی نقصان ہوا ہے، تو وہ جو فگرز آ رہے ہیں وہ اتنے تسلی بخش نہیں ہیں۔ اور تیسرا اس کا فیکٹر یہ ہے کہ حال ہی میں پچھلے مہینے ہی انتخابات ہوئے ہیں، اسٹیٹ الیکشن ہوئے ہیں 4، اور اس میں جو ہے ان کو کافی سیٹ بیک ہوا ہے ان کو بیشتر سٹیٹس کے اندر۔ تو ایسے حالات کے اندر ایک ایسا انیشیٹو لیں کہ ڈائیلاگ شروع ہو جائے، وہ ممکن نہیں ہے۔ ہاں، جس چیز کی ضرورت ہے، اگر آپ چاہتے ہیں انڈیا پاکستان کے تعلقات امپروو ہوں یا بڑی طاقتیں تعلقات کو امپروو کریں، تو ایک دو سٹیپس ایسے ہیں جو پہلا سٹیپ ہو چکا ہے، یعنی لائن آف کنٹرول پہ امن آیا ہے، یہ بہت اچھی بات ہے، اور اس امن کو قائم رہنا چاہیے، لائن آف کنٹرول، نمبر 1۔ نمبر 2، جو ضرورت ہے کہ کشمیر کے اندر انڈیا ہیومن رائٹ سچویشن کو امپروو کرے، اور اس ہیومن رائٹ سچویشن کی امپروومنٹ جو ہے انٹرنیشنل باڈیز جج کریں گی، پاکستان جج نہیں کرے گا۔ اچھا، تیسرا یہ ہے کہ انڈیا پاکستان ایک دوسرے کے خلاف پروپیگنڈا بند کریں یا کم کریں، جو بھی ممکن ہو سکتا ہے، یہ ایک فیکٹر ہوتا ہے۔ چوتھا یہ ہے کہ جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان موومنٹ ہے لوگوں کی آنا جانا، اس میں بہتری نظر آئے۔ اگر تو یہ سٹیپس ہو جاتے ہیں تب ہم سمجھیں گے کہ ہم ڈائیلاگ کی طرف جا رہے ہیں۔ پھر یہ سوال پیدا ہوگا کہ روڈ میپ دیا جائے، انڈیا روڈ میپ دے یا نہ دے، لیکن جب تک یہ 3-4 چیزیں نہیں ہوں گی، میرا نہیں خیال کہ روڈ میپ کی سچویشن آ سکے گی یا کوئی بامعنی ڈائیلاگ جو ہو سکتا ہے۔ دیکھیے، اسپیسیفک ایشوز پہ تو بات ہو جاتی ہے، مثلا آخری پوائنٹ، جنوری کے اندر جس طرح نیوکلیر انسٹالیشن کی رپورٹنگ ایکسچینج ہوتی ہے، کہاں کہاں نیوکلیر انسٹالیشنز ہیں، اور کچھ چیزیں بھی انڈیا پاکستان کے درمیان ہو جاتی ہیں، لیکن ایک اوور آل فریم ورک نارملائزیشن آف ریلیشن شپ کا میرا نہیں خیال کہ مودی کی حکومت جو ہے اتنا آگے جا سکتی ہے۔ تھوڑے بہت ایک آدھ قدم لے پوائنٹ ہے کہ وہ مودی سرکار جو پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی، کیا وہ پاکستان سے بات چیت کی متحمل ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، جو ایک چیز سمجھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ 1948 سے لے کے آنورڈ 2019 تک جتنے بھی ہمارے مار کے ٹاکرے انڈیا کے ساتھ ہوئے، وہ واحد وجہ کشمیری رہی ہے، اور کشمیر کے حوالے سے ہی یہ ہمارا انڈیا کے ساتھ سب سے بڑا مسئلہ چلتا آ رہا ہے۔ لہٰذا یہ اتنا آسان مسئلہ تو ہے کوئی نہیں، کل صبح اٹھیں گے تو یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ انپریڈکٹیبل دورے ان کے چل رہے ہیں، انپریڈکٹیبل میٹنگز ہو رہی ہیں۔ مودی صاحب امریکہ آ رہے ہیں اور جنرل اسمبلی میں سپیچ دیں گے، اور اس کے ساتھ 1 to 1 ملاقات کریں گے بائیڈن کے ساتھ، اور اس کے بعد ساتھ ہی کیا ہو رہا ہے، کوارڈ کی میٹنگ چل رہی ہے۔ کوارڈ کی میٹنگ کے فوراً بعد G20، ابھی بھی IMF کی قسطیں بند ہوئی ہیں تو آپ کی چیخیں نکل رہی ہیں سارے پاکستان کی۔ آپ کے جتنے پاکستان کے اندر اس وقت فارن منسٹر آ رہے ہیں، آپ ہر ایک سے کہہ رہے ہیں ہمیں فیٹ اپ سے جان چھڑائیں، اور ہماری IMF کی قسطیں، ہمارا پروگرام بند ہے، اس کا کیا کریں گے؟ ورسز آپ انڈیا کو سمجھتے ہیں کہ وہ یہ چیزیں لے کر آتے ہیں یہاں پہ؟ آپ دیکھتے ہیں ان کی فارن پالیسی اور ان کی کوالٹی چیزیں کیا ہے۔ اگر وہ کلیم کرتے ہیں وی آر دا بگیسٹ ڈیموکریسی آن دا ورلڈ، آپ اس کو چیلنج کر سکتے ہیں؟ آپ اپنی ڈیموکریسی کو ان کے ساتھ کمپیئر کر سکتے ہیں؟ آپ ان کے لا اینڈ آرڈر کو اپنے ساتھ کمپیئر کر سکتے ہیں؟ ان کے جس طریقے سے امپورٹ ایکسپورٹ ہے کمپیئر کر سکتے ہیں؟